बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, मैं हूं अब्दुल जब्बार चौधरी। नाज़रीन, कुछ बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं पाकिस्तानी सियासत में। जैसे अभी आज इमरान खान साहब ने अपनी तहरीक शुरू करने का ऐलान कर दिया है कि वो नेक्स्ट वीक तहरीक शुरू करेंगे, और जो इसके बाद जो सैलाब की सूरत हाल है वो बड़ी गंभीर होती जा रही है, और बैरूनी इमदाद भी पाकिस्तान आना शुरू हो गई है। इसके साथ साथ जो शहबाज शरीफ साहब हैं, जो हमारे वज़ीर आज़म हैं, जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के लाए गए वज़ीर आज़म हैं, वो कुछ बुखलाए हुए हैं, बुखलाए हुए नहीं बल्कि हवास बाख्ता हैं। तो इन सब बातों पे हम डिस्कस करते हैं। डिस्कस करने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाज़रीन, बात यह है कि जो इमरान खान है उनका जो मौक़िफ़ है वो बहुत क्लियर है। वो उनका अपने मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं। उनका एक ही मौक़िफ़ है कि इलेक्शन, जनरल इलेक्शन, इसके अलावा कोई और हल नहीं है, कोई और बात नहीं है। नाज़रीन, बड़ी बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, बड़ी बड़ी अहम बातें बाहर निकली हैं, लेकिन उन बातों की तस्दीक तरदीद अभी होना बाकी है। जैसा ये कहा गया है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो बैक डोर इमरान खान साहब के उनसे राब्ते हैं, उनसे नेगोशिएट हो रही है, और इस तरह की बहुत सी बातें हैं। लेकिन इमरान खान अपने मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं, और उनका डटना बनता भी है। उसकी वजह, सबसे बड़ी वजह यह है कि इमरान खान साहब इस वक्त पावर में हैं। पावर में इसलिए ये कहा कि इमरान खान साहब पावर में है क्योंकि उनके पास अवाम की ताकत है। वो जब कहते हैं लोग बाहर निकलते हैं, जब वो कॉल देते हैं लोग बाहर निकलते हैं, बल्कि उनके कहे बगैर लोग बाहर निकलते हैं। उनका जलसा चारसदा में हो, पेशावर में हो, मियांवाली में हो, गुजरावाला में हो, हर शहर में जलसा होता है। लोग बड़ी स्क्रीनों पे उनका जलसा देखते हैं। इमरान खान बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल कर चुके हैं। ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है, पता नहीं इनकी अक्ल मारी गई थी या क्या हुआ इनको। ये अभी कुछ अरसे में ये सारे आपस में लड़ेंगे। ये 14 जमातें हैं ना, ये मेरी आज की बात याद रखिए कि आपस में लड़ेंगे। 14 जमातें आपस में लड़ेंगी, क्योंकि पता नहीं इनका दिमाग माउफ हो गया था। जब ये गवर्नमेंट में आए तो इमरान खान की जो हुकूमत थी या इमरान खान की जमात थी, उसका ग्राफ बहुत डाउन आ रहा था, और जो बाकी जमात खुसूसन नून लीग है उसका ग्राफ बहुत अप जा रहा है। जैसे ही इन्होंने जो तहरीक अदम एतमाद, रजीम चेंज ऑपरेशन कंप्लीट किया है, लोगों को समझ आ गई है कि हुआ क्या है, साथ ही जो इनका ग्राफ है वो नीचे आना शुरू हो गया है, और इतनी बुरी तरह नीचे आया है। और जितनी बुरी तरह नून लीग, पीपल्स पार्टी, MQM, ये मौलाना फजल रहमान, इन सब का ग्राफ जितनी तेज़ी से नीचे आया है, उससे कई गुना तेज़ी से इमरान खान का ग्राफ ऊपर गया है। इतनी अवाम, जो लोग इमरान खान के साथ नहीं थे वो भी अब इमरान खान के साथ हैं, वो भी अब इमरान खान की बात करते हैं। वो कहते हैं कि जो मतलब इमरान खान की बात उनको, उनके दिल को लगती है। इसलिए इमरान खान का ये मुतालबा कि इलेक्शन, वरना वो धरने की, लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे। और नाज़रीन, ये बात याद रखें कि उसकी कॉल पे, इमरान खान की कॉल पे लोग बाहर आएंगे, और जोक दर जोक आएंगे, अपने खर्चे पे आएंगे। वो बिरयानी के डब्बे के बिरयानी के प्लेट या डब्बे के लालच में नहीं आएंगे, बल्कि वो पाकिस्तान के लिए और इमरान के लिए बाहर निकलेंगे। ये जो बात है, इसने हमारे जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं उनको हवास बाख्ता कर दिया है। अगर आप उनकी तकरीरें सुने तो उनका जो दिमाग और ज़ुबान आपस में साथ ही नहीं दे रही यार। वो दिमाग जो कुछ बोलना चाहते हैं, जो कुछ उनके दिमाग में होता है वो ज़ुबान में आता ही नहीं है। वो इवन के जो बाहर से आ रहे हैं, बाहर से जो वफूद आ रहे हैं, उनके साथ बात करने का उनका अंदाज़, या ये बाहर जाते हैं तो उनका शहबाज शरीफ का बात करने का अंदाज़ इंतहाई मजाका ख़ैज़ है। मतलब कि ये पाकिस्तान का एक मजाक बना रहे हैं। ये ऐसा थोड़ी होता है।
ایک پروٹوکول ہوتا ہے، ایک کہہ لیں کہ ایک آپ کی پرسنالٹی ہوتی ہے. آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، آپ کی پرسنالٹی ویسی ہونی چاہیے، آپ کی باڈی لینگویج ویسی ہونی چاہیے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا ویسا ہونا چاہیے. لیکن آپ تو بالکل ایسے ہیں جیسے آپ کی مت ماری گئی ہے، جیسے آپ کی جو عقل ہے وہ کام ہی نہیں کر رہی. کام بھی کیسے کرے؟ ظاہر ہے کہ جب آپ کو دن بدن، ان کو سب پتہ ہے، شہباز شریف اینڈ پارٹی کو سب پتہ ہے کہ ان کی جو غیر مقبولیت ہے وہ بہت تیزی سے ہو رہی ہے اور یہ عوام میں بہت زیادہ غیر مقبول ہو رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ حواس باختہ. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کرے کیا. یہ بیچارے آ تو گئے ہیں، ٹھیک ہے، اب جب یہ الیکشن، جنرل الیکشن میں جائیں گے، نہ تو ان کے پاس کوئی بیانیہ ہے عوام کو بتانے کے لیے، نہ کوئی ایسی بات ہے جس سے عوام کو اپیل کر سکیں، اٹریکٹ کر سکیں گے، نہ ہی ان کے پاس کوئی ایسا اسٹرانگ کہہ لیں کہ مینیفیسٹو ہے کہ وہ عوام کو اپنی طرف متوجہ کر سکیں. تو اس لیے یہ حواس باختہ ہیں. ناظرین، شروع میں نے بات کی تھی کہ سیلاب زدگان کے حوالے سے. میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ سیلاب زدگان کے حوالے سے جو سب سے پیچھے ہیں وہ ہماری سیاسی جماعتیں ہیں. اس میں کوئی شک نہیں، جو سب سے پیچھے رہ گئی ہیں، جنہوں نے سیلاب زدگان کی مدد کرنے میں اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں سب سے پیچھے رہی ہیں، وہ ہماری سیاسی جماعتیں ہیں. لیکن ناظرین، اس وقت سیلاب، ظاہر ہے کہ سیلاب رک گیا ہے، پانی رک گیا ہے، پانی جہاں تھا وہاں کھڑا ہو گیا ہے. لیکن ناظرین، کھڑے پانی میں کی وجہ سے بے شمار بیماریاں پیدا ہوں گی. اور ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ جہاں پہ سیلاب آیا ہے وہ آبادیاں تقریباً محصور ہو کے رہ گئی ہیں. وہاں پہ جو خوراک کی بہت زیادہ قلت ہے. اس وقت ناظرین، ہم سب کو مل کے ان کی مدد کرنی ہے، وہاں تک خوراک پہنچانی ہے. نہ صرف خوراک پہنچانی ہے بلکہ پانی رکنے کی وجہ سے وہاں جو مچھر، ڈینگی یا اس طرح کی وبائی امراض پھیل رہی ہیں، ان کے تدارک کے لیے ان تک ادویات بھی پہنچانی ہے، میڈیکل ایڈ بھی پہنچانی ہے، اور اس سلسلے میں ان کی بھرپور مدد کرنی ہے. میں ناظرین اپنے سننے والوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جس طرح ممکن ہو سکے، جیسے ممکن ہو سکے، ان لوگوں کی بھرپور مدد کی جائے تاکہ وہ اپنی نارمل لائف میں آ سکیں. ناظرین، یہ جو قدرتی آفات ہیں، ان کا مقابلہ تو شاید کوئی بھی نہیں کر سکے، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. لیکن اب چونکہ یہ جو آفت تھی وہ ٹل چکی ہے، اور اس کے جو آفٹر ایفیکٹس ہیں، ان آفٹر ایفیکٹس سے نکلنے کے لیے پاکستانی قوم کو ایک قوم بننا ہوگا. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستانی قوم نے جس طرح یکجہتی کا مظاہرہ کیا ہے اور ایک دوسرے کی مدد کی، اور لوگوں نے فنڈنگ کی ہے، چھوٹے چھوٹے گروپ نے ملینز روپے اکٹھے کیے ہیں، اور ان ملینز روپے کی جو ساز و سامان ہے خرید کے وہاں لے گئے ہیں اور لوگوں کو دیے ہیں. وہاں پہ ناظرین ہمیں ذخیرہ اندوز بھی ملے ہیں، ایسے ظالم لوگ بھی ملے ہیں جنہوں نے چیزوں کو ذخیرہ کر رکھا تھا اور بلیک میں بیچ رہے تھے. ناظرین، ایسے لوگ بھی معاشرے کا حصہ ہوتے ہیں. ان کو زیادہ سوچنا نہیں چاہیے، بلکہ ہمیں اس بات پہ زیادہ توجہ دینی چاہیے کہ ہم ان لوگوں کی مدد کیسے کریں. اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے گا خیال، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.